बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ मान में रखा हुआ हो। 3 खबरें नहायत तफसील के आपके साथ शेयर करूं, लेकिन सबसे पहले उस मीटिंग की बात करें जिसका जिक्र कल से चल रहा है और फुल कोर्ट मीटिंग बुलाई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, जिसपे 2 जजेस जस्टिस इसाक साहब और जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने खत भी लिख दिए थे। पूरी शर्म, पूरी गैरत, पूरे सिस्टम, हर चीज़ उन्होंने बताई और सवाल पूछे अपने चीफ जस्टिस से और अपने साथी जजेस से भी सवाल पूछे कि क्या वो मुतमईन है, आप इंतजामिया के कासिद बन के रह गए, ये तमाम चीज़ें थी। उसके बाद था कि बड़ी अचंभे वाली आज मीटिंग होगी, बड़ी तू तरार ये सब होगी। चंद मिनटों की ये मीटिंग हुई सर, और हद ये हो गई सर इस मीटिंग से मुतालिक, जो मैं सबसे पहले जिससे मुतालिक आपको बताया होगा, सिस्टम बेशरम हो जाए तो कुछ नहीं कर सकते, अदरवाइज उसके जो सुराख हैं वो तो सबको बहुत अच्छे से वाज़ेह तौर पर नजर आ रहे हैं। उसके परवरदा भी बड़े अच्छे से नजर आ रहे हैं, उसको सहारा देने वाले भी बहुत अच्छे से नजर आ रहे हैं, और अब तो बिनाई की भी जरूरत नहीं है, बगैर देखे भी ये नजर आ रहे हैं। सर बड़ी खबर ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की फुल कोर्ट में मीटिंग प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर और एस्टेब्लिशमेंट रूल्स बगैर डिस्कशन के 5 के मुकाबले में 6 की अक्सरियत से मंजूर हो गए। अभी मैं 6 जजेस के नाम लूंगा, आप हैरान हो जाएंगे। बगैर किसी इवन यहां तक पता चला, कोर्ट रिपोर्टर कहते हैं कि डिस्कशन के दौरान पूछा एक ने दूसरे जज से कि आपने पढ़े हैं ये रूल्स। उन्होंने कहा नहीं, मैंने नहीं पढ़े हैं, सिर्फ पास करवा दिया। उसके चंद मिनटों बाद ही वो पास करा दिए, वोटिंग करा ली। वोटिंग भी इस तरह हो गई ना, पास इसलिए हो गई जिसने कहा होगा बस आपको जो कहा है वो करें, तो फिर उसी तरीके से वो पास भी हो गए। जरा सुन लें वो 6 नामवर जजेस के नाम सुन लें जी। जस्टिस चीफ जस्टिस जस्टिस सरफराज डोगर साहब, दूसरे जज जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब। याद रखिएगा, अरबाब मोहम्मद ताहिर उन 6 जजेस में शामिल हैं जिन्होंने खत लिखा था एग्जेक्टिव की मुदाखलत से मुतल्लिक, लेकिन फिर उन चरागों में रोशनी न रही। आपको पता है इतना खड़ा रहना भी इतना आसान काम नहीं होता ना सर जी, उस हर बंदा तो नहीं खड़ा हो सकता उस इनकार की तरह। तो बहरहाल जस्टिस सरफराज डोगर साहब, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब, जस्टिस खादिम हुसैन सोमरू साहब, जस्टिस आजम खान साहब, जस्टिस मोहम्मद आसिफ साहब और जस्टिस इनाम अमीन मिनहास ने हक में वोट दिया। यानी ये वो तमाम जजेस हैं जो 26वीं आईनी तरमीम के बाद लाए गए हैं। तो आप ये चेक करें उस प्लानर का प्लान कितना कमाल होगा, वो किस तरह सोच समझ के उसने 26वीं आईनी तरमीम और ये कोड पैकिंग का पूरा अमल मुकम्मल करके रखा है। यानी प्रोसीजर और एस्टेब्लिशमेंट रूल्स बगैर डिस्कशन के पास करने में यही वही 6 जज हैं जिनको लाया गया है। अब समझ आ गई पोस्टिंग किन जजेस की थी, ट्रांसफर किन जजेस की थी, ये तमाम चीजें किन की हो रही थी। अब समझ आई कि इनको आईनी अदालत का, आईनी बेंच का कवर किस तरीके से मिला। मेरा ख्याल है सदर मुमलिकत से लेके सुप्रीम कोर्ट का आईनी बेंच, ये तमाम चीज़ें चीख चीख के आपको बता रहा है कि ये थे जनाब वो 6 सुरखेल जिनके लिए तमाम रूल्स पास किए गए थे। वोट बन नहीं रहा था क्योंकि तादाद को जजेस के उस हिसाब से पूरा करना था, इसलिए जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब भी ईमान लाने वालों में से हो गए। अब जरा आप ये भी पता चल जाएगा, डिवीजन तो पूरी क्लियर है ना, वाज़ेह फ़र्क तो पता चल रहा है ना कि इस्लामाबाद हाईकोर्ट में इन जजेस का फ़र्क है। अब जिन्होंने हक में वोट नहीं दिया कौन? सीनियर तरीन जज जिनको आज चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट होना चाहिए था अगर 26वीं तरमीम के थ्रू अदलिया का जनाजा ना पढ़ा गया होता, वो है जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब। उन्होंने वोट नहीं दिया। जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब जिनकी डिग्रियों तक को आगे लाया गया और फिर जिस तरीके से इलेक्शन पैनल्स में से उनको निकाला गया, उन ट्रिब्यूनल्स के अंदर से उनको निकाला गया, वो भी मेरे और आपके सामने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इनकी वीडियोस ये काफ़ी ज़्यादा है, उन 6 जजेस के अंदर ये भी शामिल हैं। जस्टिस बाबर सत्तार साहब जिन्होंने एक दिन पहले खत लिखा और सन्नाटेदार खत लिखा था चीफ जस्टिस से, जिन पे कोई जवाब नहीं था, उनकी दोनों की, जस्टिस बाबर सत्तार साहब की भी और जस्टिस बाबर सत्तार साहब और जस्टिस एजाज इसाक साहब, इन दोनों के जो सजेशंस थी ना, जो नोट थे ना, उन दोनों को मुस्तरद किया क्योंकि जल्दी इतनी थी चीफ जस्टिस साहब के ऊपर कि आपको फौरन आज पास करवाना ही करवाना। तो यही हुआ सर, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार एजाज खान और जस्टिस समन रिफत इम्तियाज ने मुखालफत में वोट दिया, और यही 5 जज है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और यही सीनियर तरीन जज है। ये तो अब मैं क्या एहतियात से लफ्ज़ बोलता हूँ, बाकी तो काबजीन में से हैं, ये लोग सीनियर तरीन जज थे। लेकिन बहरहाल आपको पता है चली है रस्म के ना कोई सर उठा के चले। अब मुझे ये है कि जो 27वीं आईनी तरमीम जिसका एक हेवला बनाया हुआ है वो है, उसमें इन 6 जजेस को फिक्स करना है, सेम उसी तरह जिस तरह सुप्रीम कोर्ट में आईनी बेंच बनाकर जस्टिस मुनीब, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, इन तमाम को फिक्स किया है। जिस तरह आईनी बेंचेस से दूर रखा गया हुआ है अतर मिनल्ला साहब को, जिस तरह दीगर जजेस को आईनी बेंचेस से दूर रखे और उन तमाम जजेस को लाया गया है जो 26वीं आईनी तरमीम के नतीजे में बाद में आए, उनको तमाम को आईनी बेंच में रखा गया और उनके ऊपर कोई और नहीं है, जस्टिस समीनुद्दीन साहब है।
تو یہ تو کام اتنا کم از کم میرے اور آپ کے سامنے یہ طے ہوا نظر آ رہا ہے جی. اچھا جی، اس سے پہلے کہ میں کوئی دیگر سیلاب کی اپڈیٹس بھی دوں، لیکن علیمہ خان صاحبہ نے آج گفتگو کی ہے، اور سر زیر زبر بھی نہیں ہے ان کے، تو کوئی گفتگو میں عمران خان صاحب کا لیول سے کمی نہیں ہے. بہرحال ان کے بیٹے جو شارد ہیں ان کی ضمانت منظور ہو گئی ہے. امید تو یہ ہے کہ آج ان کی روپکار جاری نہیں ہوگی، لیکن کل ان کو رہائی مل سکتی ہے جی شارد خان کو، اگر سسٹم کو یہ منظور ہے. شارد وہی ہیں جو 9 مئی میں کم از کم ادھر موجود نہیں تھی، لیکن میرا خیال ہے میسج دینے کے لیے ٹوٹی کوئی نہیں، نہ ہی عمران خان صاحب ٹوٹے. انہوں نے کہا میں کیا، میرے سارے رشتے دار بھی اندر کر لیں تو میرا کوئی چکر نہیں ہے، میں نے معافی کوئی نہیں مانگنی، یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ مجھے توڑنے میں ناکام رہیں گے. تو شارد اسی کی ایک کڑی تھی، اور اب دیکھیں کل ان کی رہائی ہوتی ہے، ضمانت ہو گئی ہے، روپکار میرے خیال کل جاری ہوگی. اچھا یہاں تو یہ چیزیں ہو گئی. ادھر علیمہ خان صاحبہ آئیں پھر میڈیا کے سامنے، انہوں نے کہا عدالتوں کا جو موجودہ سسٹم ہے نا وہ بالکل جعلی ہے. وہ کہتی ہے ہمیں شک پڑ رہا ہے یہ کیوں اس بات کی جلدی کر رہے ہیں کہ کسی طرح ثابت کیا جائے کہ عمران خان بہت بیمار ہے. یہ علیمہ خان صاحبہ بہن اپنے بھائی سے متعلق کہہ رہی ہیں، کہتے ہیں ہمیں اس بات کا شک پڑ رہا ہے کہ یہ سسٹم اور کچھ لوگ جو ہیں وہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب بہت بیمار ہیں اور انہیں خود ہی کچھ ہو گیا ہے. یہ بڑا باریک پوائنٹ ہے. میں کہا میرا بھائی فٹ ہے، چھوٹی موٹی چیزیں تو ہیں، چھوٹی موٹی چیزیں تو ہیں. آج وہ ایک کے پی کے سے تعلق رکھنے والی ہے نا رخشندہ شاندانہ گلزار، وہ کہتی ہے جب بھی ملاقات ہوتی ہے عمران خان سے ایک اسٹیبلشمنٹ کا بندہ بیچ میں ہوتا ہے کسی وکیل شکیل کی شکل میں. وہ خود بھی آج یہ کہہ رہی تھی. وہ کہتی ہے کہ کیوں یہ ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ عمران خان صاحب بیمار ہیں. یہ پہلے بھی ایک بار گولیاں چلا چکے ہیں، انہوں نے وزیر آباد کو اٹیچ کر دیا ان خبروں کے ساتھ کہ گولیاں چلانے والے طاقتور تھے. پھر مزید انہوں نے کہا زندگی اللہ کے ہاتھ میں ہے. آرمی چیف کا نام لیتے ہوئے کہا، انہوں نے کہا ان کے ہاتھ میں نہیں ہے. یہ جو اپنے اقتدار کے لیے ججز کو ڈرا کے جو کر رہا ہے پورا نظام پاکستان کا ختم کر دیا ہے. یہ علیمہ خان صاحبہ نے کہا. مزید انہوں نے کہا 2 ہفتے قبل، یہ بڑا انکشاف ہے، انہوں نے کہا 2 ہفتے قبل اہم ترین ذرائع سے ہم سے رابطہ کیا گیا، عمران خان صاحب کی بہنوں سے رابطہ کیا گیا اور کہا گیا کہ عمران خان صاحب کی آئسولیشن میں حالت بہت خراب ہو گئی ہے. ہمیں یہ کہا گیا اور وہ خود سے باتیں کرنے لگ پڑے ہیں. یہ بھی ایجنسیاں ہی خبریں دے رہی ہیں. ہم عدالت چلے گئے اور کہا کہ ذاتی معالجین سے عمران خان کا چیک اپ کروایا جائے. اب دیکھیں کب یہ اجازت ملتی ہے. انہوں نے مطالبہ کیا کہ عمران خان کا پورا میڈیکل چیک اپ اپنے ڈاکٹرز کی موجودگی میں ہونا چاہیے، کیونکہ ہمیں ان لوگوں پر کسی قسم کا کوئی اعتبار نہیں ہے. تو علیمہ خان صاحب ایک کے بعد ایک، میں نے کہا بالکل اسی طرح نام لے کے وہ بات کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. تو ان کو بھی پتا کہ جب یہ نہیں کرنا تو پھر ہم نے کرنا کیا چاہیے. ادھر سیلاب اپڈیٹس میں ذکر کروں نا سر، ایک صاحب بڑا کام کرتے ہوئے، اگر میں ان کو اپریشیٹ نہ کروں تو بڑی زیادتی ہوگی. احمد شہزاد کرکٹر سر، کیا کام کر رہا ہے یار بندہ متاثرہ علاقوں میں، اور ویژولس نہیں، ٹک ٹاک کے لیے نہیں سر، لوگوں کے گھروں میں کھانا تقسیم کر رہا ہے، فلائی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہا ہے. قابل تعریف ہے، سلام ہے جی. جو لوگ کیمروں کے سامنے نہیں کر سکے یہ بندہ چھپ کے کر رہا ہے. کیا بات ہے. پتہ چل رہا ہے اسپورٹس مین ہے، چھتیں ٹاپ رہا ہے، پانی کے اندر گھس رہا ہے، یہ سب کر رہا ہے. بانکے دہاڑے برا حال، نہ کوئی میک اپ نہ کوئی کچھ، بکھرے ہوئے بال، پسینے میں شرابور، این ڈی ایم اے کی جیکٹ پہنے یہ بندہ کام کر رہا ہے. اس کو اپریشیٹ کرنا ضروری ہے سر. اس طرح کے بندوں کو اپریشیٹ کرنا ضروری. رہی بات این ڈی ایم اے کی، تو اس نے نیشنل ایمرجنسی آپریشن سینٹر نے پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں اگلے 12 سے 24 گھنٹوں کے دوران بارشوں کا الرٹ جاری کر دیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ خانپور کے سپل ویز بھی، خوانپور ڈیم کے بھی سپل ویز کھول دیے گئے ہیں. ادھر مریم نواز صاحبہ نے سخت نوٹس لے لیا جی کہ باتھ روم کے باہر میں مسجد کے باہر میں یہ تصویر کیوں لگائی ہے، اور اس سلسلے میں خبر جاری کی گئی ہے. مریم نواز صاحب نے مسجد پر اپنی تصویر لگانے کا نوٹس لیتے ہوئے ڈپٹی کمشنر منڈی بہاؤالدین سے وضاحت طلب کر لی ہے. مسجد پر تصویر لگانے پر ڈپٹی کمشنر کی سرزنش کی گئی ہے اور ضلع انتظامیہ اور سرکاری اداروں کو اپنی تصویر کے حوالے سے ایس او پیز پر عمل کرنے کی ہدایت کی گئی ہے. یہی تو میں کہہ رہا ہوں مریم نواز صاحبہ، آپ کی میڈیا مینجمنٹ صحیح نہیں ہے. آپ صحیح بھی کر رہی ہیں تو وہ غلط امپیکٹ آ رہا ہے. آپ کو تو وہی دکھایا بلے بلے واہ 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 واہ، یہی ہو رہا ہے. آن گراؤنڈ بالکل پکچر ڈفرینٹ ہے، بالکل پکچر ڈفرینٹ ہے یہ لگ رہا ہے. اور حالت یہ ہے کہ گندم کے بعد پنجاب میں 2 روز میں آٹے اور میدے کی قیمت میں 3,000 روپے کا اضافہ ہو گیا. آٹے کا تھیلا 5,000 سے 8,000، جبکہ میدے کا تھیلا 6,000 سے 9,000 کا ہو گیا ہے. اور کسانوں پر مہنگی گندم بیچنے پر مقدمے کی باتیں ہو رہی تھی نا،
تو پنجاب حکومت نے ابھی تک اس خبر کا کوئی نوٹس نہیں لیا. لگتا ہے فوراً ہی اثرات مرتب ہونا شروع ہو گئے ہیں پاکستان پر اس سیلاب کے. یہ چل رہا ہے سر. فیڈ بیک سے متعلق دعا کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.